अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सारिम साबर और आप लोग देख रहे हैं सारिम इस्लामिक यूट्यूब चैनल। आप सब ने हमारी कायनात में अब तक खोजे गए सबसे पुरस्रार और मिस्टीरियस ऑब्जेक्ट यानी ब्लैक होल के बारे में सुना तो होगा, जो कि किसी बड़े सितारे जिसे रेड जायंट कहते हैं उसके मरने के बाद वजूद में आते हैं। इनकी ग्रेविटेशनल फोर्स इस कदर तेज़ होती या ज़्यादा होती है कि जिसकी वजह से रोशनी भी इनसे बाहर नहीं निकल सकती, और यही वजह है कि जहाँ पर ये मौजूद हो वहाँ दूर दूर तक अंधेरा ही होता है, इसलिए इसे इंसानी आंख से देखना मुमकिन नहीं। और इस की सरफेस तक कोई लाइट रेडिएशन या कोई मैटर आ जाए तो फिर कभी भी बाहर नहीं निकल सकती। और ये ब्लैक होल आसपास मौजूद चीज़ों का मैस खाकर अपना पेट बढ़ाते हैं, यानी अपना आप को बढ़ाते हैं, और इस दौरान इनसे निकलने वाली रोशनी कायनात की सबसे तेज़ रोशनी होती है, जो कि कई अरबों सूरज की रोशनी को मिलाकर बनती है। और इससे 100 लाइट ईयर यानी इससे भी ज़्यादा की दूरी से देखा जा सकता है। साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग ये हमारी एक कायनात से दूसरी कायनात तक जाने का एक रास्ता है। ये एक किस्म का शॉर्टकट है जो कि हमारी कायनात के अंदर एक सुराग को पैदा करता है, मगर अभी इन्हें साबित नहीं किया गया क्योंकि ये एक थ्योरी है। एक तो इन्हें ढूंढना बड़ा ही मुश्किल काम है, और दूसरा हॉलीवुड की एक फिल्म में ये मंजर दिखाया गया है कि जिसमें एक आदमी ब्लैक होल के एक साइड से जाकर दूसरी साइड से निकलता है। मगर हैरानी वाली बात यह है कि कैसे कोई शख्स एक ब्लैक होल में ट्रैवल करके यानी एक कायनात से दूसरी कायनात तक पहुंचता है। और इस ब्लैक होल की शेप एक दरख्त या एक फनल की तरह होती है, जो कि ऊपर से चौड़ा और नीचे से तने की तरह होता जाता है। सन 2011 तक साइंटिस्ट को इस बात का अंदाज़ा बिल्कुल नहीं था कि किस तरीके से बड़े बड़े तारे और सितारे इसमें गिर कर चले जाते हैं, मगर 2016 तक ऐसी रिपोर्ट्स सामने आई जिसमें पता चला कि कैसे ये कई तारों और सितारों को छोटे छोटे टुकड़ों में यानी अपने अंदर निगल लेता है, या यूं कहें कि ऑब्जेक्ट इस ब्लैक होल की ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से इसमें जाकर गिर जाते हैं, फिर चाहे वो कोई मैटर हो या सितारा हो या सियारा हो। 1916 में अल्बर्ट आइंस्टाइन ने अपनी एक थ्योरी में ब्लैक होल को बताया, यानी इसका मुतारिफ करवाया, जो कि सिर्फ एक थ्योरी थी। इसके बाद वक्त आया साल 2019 का, जब पहली मर्तबा ज़मीन से 50 मिलियन लाइट ईयर दूर M87 गैलेक्सी में एक ब्लैक होल की खोज करके उसकी पहली तस्वीर शाया की गई। ध्यान रहे कि हम इंसानों ने 2019 में पहली मर्तबा ब्लैक होल को एक एडवांस टेलीस्कोप हब्बल टेलीस्कोप के ज़रिए से, जो कि बड़े मुश्किल मरहलों से गुजरी, और उसने हमारे लिए एक तस्वीर खींची। और आइए अब चलते हैं कुरान करीम में 1400 साल पहले सूरह नजम के अंदर। सितारे वाली सूरत यानी सूरत नजम के पहले आयात में ही फरमान है, सितारे की कसम जब वो गायब होने लगे या गिरने लगे, जरा आप खुद गौर करके देखें, क्या कोई उस दौर के अंदर ब्लैक होल के बारे में सोच भी सकता था, या उस दौर में ब्लैक होल को तस्वुर करना भी मुमकिन था। बतौर मुसलमान हम सब ये जानते हैं कि शब मिराज की रात जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से मुलाकात की, तो जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल मक़दस में सब अंबिया कराम अलैहिस्सलाम को नमाज़ पढ़ाई और सातों आसमानों की सैर की और जन्नत दोज़ख देखी, उसके बाद ऊपर अल्लाह के अर्श पर अल्लाह ताला से मुलाकात की, और इस दौरान आपको चंद लम्हे लगे इस सफ़र में, यानी आपके लिए मानो वक्त रुक सा गया था। कायनात के लामहदूद फ़ैसले जो ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेते, एक ऐसी एडवांस टेक्नोलॉजी जो कि स्पेस में ट्रैवल करने के लिए मौजूद ही ना हो, और इस तेज़ रफ्तारी से कोई सफ़र कर सके कि 7 आसमानों का सफ़र चंद लम्हों में हो जाए, आज भी मुमकिन नहीं, क्योंकि ये हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा था, आपकी शान थी कि आप चंद लम्हों में आपने सातों आसमानों की सैर की, जन्नत दोज़ख देखी। मगर हैरत अंगेज़ तौर पर आज की साइंस कुछ इस तरीके से इस मौजज़े की वजाहत करने पर मजबूर है। वो तमाम बातें जो पहले के लोग तसव्वुर यानी मौजज़े के तौर पर समझा करते थे, वो आज साइंटिफिकली प्रूव हो चुकी हैं। कुरान पाक में इस सफ़र के दौरान एक बेरी के दरख्त का जिक्र किया गया है जिसे सिदरतुल मुंतहा कहा गया है, और एक तरफ से देखें तो ये एक तरह ब्लैक होल के वजाहत ही बयान की जा रही है, और जो कि सिदरतुल मुंतहा यानी इसका मानी बुलंदी के हैं, यानी दुनिया की कोई भी नीचे वाली चीज़ यानी इससे ऊपर नहीं जा सकती, नीचे वाले कमाल ऊपर नहीं जा सकते। ये तमाम कमालों की हद है जो कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अज़ीम शान हस्ती हैं, तो आप इससे ऊपर भी गए और अल्लाह ताला से मुलाकात की। तो जैसा कि हमने पहले जाना कि दोनों का
یعنی سٹرکچر بیری کے درخت اور بلیک ہول کا سٹرکچر ایک ہی ہے۔ اور دوسری بات سورۃ النجم میں آیت 16 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ بالکل اندھیرے سے یعنی گرا ہوا تھا، اندھیرے سے کور تھا۔ تو ویسے یہ حیران کن بات نہیں ہے، کیونکہ جیسا کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ اسپیس میں اندھیرا ہی اندھیرا ہوتا ہے۔ مگر سوچیں کہ اگر اللہ کی ذات خاص طور پر اس کے بارے میں ذکر کر رہی ہے تو سوچیں کہ اس میں کچھ نہ کچھ خاص تو ضرور ہوگا۔ جی ہاں، ایسا ہی، کیونکہ اسپیس میں کئی جگہیں ایک دوسرے سے بڑھ کر سیاہ ترین ہیں، مگر بلیک ہول سے کوئی بھی جگہ سیاہ نہیں ہوتی، کیونکہ یہ لائٹ کو بھی اپنے اندر جذب کر لیتے ہیں۔ اور یقیناً کسی بیری والے درخت کے ارد گرد سیاہ ہونا یعنی اس کے بلیک ترین یعنی اندھیرا ہونا، یہ بالکل بلیک ہول کی طرف اشارہ ہے۔ اس کے علاوہ یہ اندھیرا ہی ہے کہ جس کی وجہ سے انہیں ڈائریکٹ ڈھونڈا نہیں جا سکتا، لیکن جدید ٹیکنالوجی کی وجہ سے جب سائنسدانوں نے دوسرے ستاروں کی وجہ سے اس میں بدلاؤ دیکھا بلیک ہول میں، تو سمجھ گئے کہ ان کے آس پاس کوئی بلیک ہول موجود ہے۔ اس کے علاوہ جو دوسری رکاوٹ ہے انہیں دیکھنے میں، وہ ہے گریویٹیشنل لینزنگ۔ جب بھی ہم آسمان میں کوئی آبجیکٹ دیکھنے کی کوشش کریں تو اس کے درمیان بلیک ہول موجود ہو تو ہم اسے نہیں دیکھ سکتے، کیونکہ یہ بلیک ہول لائٹ کو کسی لینس کی طرح موڑ دیتا ہے، جس کی وجہ سے ہم اس کے پار آبجیکٹ کو تو دیکھ پاتے ہیں مگر اسے نہیں۔ اور قرآن پاک میں ارشاد ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر نہ ارد گرد مائل ہوئی اور نہ کسی حد کے باہر پڑی، انہوں نے اپنے پروردگار کی قدرت کی نہ جانے کتنی ہی نشانیاں دیکھیں۔ یہ آیت ہمیں بتا رہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے گریویٹیشنل لینزنگ کا مشاہدہ نہیں کیا، بلکہ خود بلیک ہول کو اپنی آنکھوں سے دیکھا اور گریویٹیشنل فورس کا مشاہدہ کیا، اور اس کا مشاہدہ اس کے اندر جا کر بھی کیا۔ تو جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ اس کا یعنی شیپ ایک بیری کے درخت کی طرح ہے، یعنی اوپر سے چوڑا اینڈ نیچے تنے کی طرح تنگ۔ تو اس طریقے سے کیا یہ ایک اتفاق ہو سکتا ہے؟ اور یہ بات قرآن پاک میں اللہ کچھ اس طریقے سے فرماتا ہے کہ اس بیری کے درخت کی بھی حد ہے، اور سائنسدانوں کا ماننا یہ ہے کہ جو چیز اس بلیک ہول میں جاتی ہے یا یعنی گر جاتی ہے تو وہ پتہ نہیں کس طریقے سے غائب ہو جاتی ہے۔ ہم اس چیز کو ایکسپلین نہیں کر سکتے کہ یہ ایک انفینٹی ہے، لامحدود ہے، پر قرآن پاک یہ کہتا ہے کہ یہ انفینٹ نہیں ہے، اس کی بھی ایک حد ہے۔ اور آج کی سائنس یہ واضح کرتی ہے، یعنی یہ ثابت ہو چکا ہے آج کی سائنس نے یہ ثابت کر دیا کہ ہاں وہ غلط تھے، اس کا سٹرکچر کوئی انفینٹ یا لامحدود نہیں بلکہ ایک حد تک ہے، اور بلیک ہول بھی اپنے اختتام کو پہنچتے ہیں۔ اب اگر ہم بلیک ہول اور سدرۃ المنتہا کو اور شب معراج کی یعنی واقعے کو اس طریقے سے یعنی جوڑیں سدرۃ المنتہا کو، تو یہ ایک بیری کے درخت کی طرف اشارہ بنتا ہے جس پر اندھیرا چھایا ہوا تھا، وہ ستاروں کو نگلتا ہے۔ اس کو عام آنکھ سے دیکھنا ممکن نہیں، اور اس کے آس پاس گریویٹیشنل فورس زیادہ ہونے کی وجہ سے اس کے اندر جاتے یعنی وقت رک سا جاتا ہے، لگنے لگتا ہے ایسا۔ اور یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ بلیک ہول کی تمام خصوصیات بیری کے درخت کی طرح ملتی ہیں، یعنی اس سے مشابہت رکھتی ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آسمان دوسرے آسمان تک کا سفر اس بلیک ہول کے ذریعے سے کیا ہو، جبکہ قرآن پاک اسے ایک سٹیپ آگے بڑھ کر ایک کائنات سے دوسری کائنات تک جانے کا راستہ بتاتا ہے۔ اور آج کی سائنس جو صفحات قرآن پاک یعنی جو صفحے ہیں ان پر جو لکھا ہوا ہے ان کو معجزہ بتاتی ہے، تو وہ 1400 سال پہلے قرآن پاک میں مینشنڈ ہے، بٹ ہمیں آج سمجھ آ رہی ہے۔ اور اسی وجہ سے تو اللہ بار بار قرآن پاک میں انسانوں سے یہ سوال کرتے ہیں کہ تم دیکھتے کیوں نہیں، تم عقل سے کام کیوں نہیں لیتے، تم سمجھتے کیوں نہیں۔ تو دوستو، ہمیں اللہ تعالیٰ کی یعنی اپنے ارد گرد نشانیوں یعنی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں چیزوں پر غور و فکر کرنا چاہیے، اور اسی ایک اللہ کی بات کرنی چاہیے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، تھینک یو۔